अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेख वक्कास अकरम पीटीआई के रहनुमा हैं। वो मीडिया से बातचीत कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि हम काफ़िले लेकर इस्लामाबाद जाएंगे, लेकिन हम वापस आने के लिए नहीं जाएंगे, बल्कि जब तक हमारे मुतालबात नहीं माने जाते, खान साहब की रिहाई मुमकिन नहीं हो जाती, हम वापस हरगिज़ नहीं आएंगे। इसका मतलब ये है कि 24 नवंबर को दमादम मस्त कलंदर होने वाला है। तो आइए शेख वक्कास अकरम की बातचीत सुनते हैं कि मज़ीद उन्होंने क्या कहा, उसके बाद बात करते हैं। ख़वातीन ये एक सोसाइटी का अहम हिस्सा है और खान साहब ने ख़ास तौर पे इस पे पुश किया और उन्होंने कहा कि काफ़िले निकलेंगे, पूरे पाकिस्तान से निकलेंगे, इस्लामाबाद की तरफ निकलेंगे। हम पुरअमन लोग हैं, ना हम कोई पुरतशद्दुद तंजीम है, न तशद्दुद को पसंद करते हैं, ना उसको इनकरेज करते हैं, और ना खान साहब ने कभी तशद्दुद के हवाले से किसी चीज़ के ऊपर जोर दिया है। वो हमेशा ये कहते हैं कि शिद्दत लाओ, मगर अपनी सियासी तहरीक में शिद्दत लाओ, अपनी सियासत में ज़रूर शिद्दत लाएं। वो तशद्दुद आप देख लें, जितने बड़े बड़े इवेंट हुए हैं, क्या हमारे लोगों से, ये सब मीडिया, सोशल मीडिया सब वहाँ मौजूद होता है, कितनी तोहफे आपने वहाँ से बरामद की। सो मैं ये समझता हूँ कि खान साहब ने ये जो ख़ास तौर पे इन सेगमेंट्स को कल कहा, उन पे लाजिम है कि वो सब निकलें। और ये सिर्फ पीटीआई के वर्कर से नहीं होगा, इसमें पब्लिक एट लार्ज को शामिल होना पड़ेगा। और मैं पब्लिक को कहता हूं, सारे पाकिस्तान से मुखातिब हूं कि यह आपका आईनी हक है, आप पुरअमन लोग हैं, आपने तशद्दुद पसंद नहीं किया। आपने 8 फरवरी को 9 मई के बाद जो आप लोग के लोगों के साथ हुआ पूरे पाकिस्तान में, आपने फिर भी किसी किस्म की बगावत नहीं की। आपने फिर भी इलेक्शन में वोट दे के अपने नुमाइंदों को आगे लाना मुनासिब समझा, क्योंकि आप एक सियासी जमात हैं। आपने कहा कि हम वोट देंगे, और आप देखें कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने तो 180 सीटें और उससे ज़ायद सीटें पाकिस्तान में निकाली, मगर वो भी फिर स्टोलन मैंडेट, ये डाकू जो है मैंडेट के, ये आके उसके ऊपर इंस्टॉल हो गए। अगर तशद्दुद पसंद होते तो इलेक्शन जो है उसको ऑप न करते, कोई और तमाशा करते, मगर क्योंकि सियासी जमात थे, ये किया है। आज खान साहब ने जो गुफ्तगू की है वो बड़ी अहम है। जो गुफ्तगू आज की है वो तलबा और नौजवानों के लिए है। ख़ास तौर पे इमरान खान साहब ने आज तलबा और नौजवानों को मुखातिब किया है और उन्होंने कहा है कि दुनिया का कोई इनकलाब, दुनिया की कोई तब्दीली और कोई तहरीक नौजवानों के बगैर मुमकिन नहीं है। नौजवानों का निकलना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत प्रैक्टिकली ख़त्म हो चुकी है, इसलिए आप अगर बाहर नहीं निकलेंगे तो इस अदलिया को जैसे यरगलवाल बनाने की कोशिश हो रही है, रहे सहे इदारे को भी टेक ओवर कर लिया जाएगा। और ये आपको पुश कर रहे हैं इंतशार की तरफ। ये चाहते हैं कि नौजवान किसी इंतशार की तरफ जाए। हम ये चाहते हैं कि नौजवान और पाकिस्तान के तलबा, जिनको इमरान खान साहब अपनी ताकत समझते हैं, जिन्हें इमरान खान साहब पाकिस्तान का जो है वो का फ़ख्र समझते हैं, वो ये समझते हैं कि यही इस तहरीक के रूह रवां होंगे, यही इस तहरीक में आगे आएंगे। क़यादत का हर शख्स बाहर आएगा, खुद लीड करेगा, साथ चलेगा, अपने हलकों से काफिले लेके निकलेंगे। केपी को आपके चीफ मिनिस्टर, हमारे जो पार्टी के सदर हैं अली अमीन गंडापुर साहब, केपी के काफिले को वो लीड करेंगे। हमारे एमएनए वुज़रा अपने अपने हलकों से जिस किस्म की भी तश्कील ये यहां पे मुनासिब समझेंगे, उसे एक बड़े काफिले के लिए उस तरह करेंगे। पंजाब से काफिले निकलेंगे। कोई एमएनए, कोई एमपीए किसी भी हवाले से उसको ये इजाज़त नहीं होगी कि वो अपने हलके की आवाम को छोड़ के जाए। आपको इस्लामाबाद पहुंचना होगा। जो लोग पीटीआई से वाबस्ता है और जो समझते हैं कि उनकी सियासत जो है वो इस पार्टी से वाबस्ता है या होगी, तो वो इस कॉल को मिस नहीं करेंगे। इस कॉल को ना कोई अंडरमाइन करेगा। दिस इज दी कॉल। सो 24 को कोई एमपी है, कोई एमएनए है, कोई वजीर है, कोई चीफ मिनिस्टर है, कोई किसी सूबे का ओहदेदार है, कोई किसी ज़िले का ओहदेदार है,
وہ خان کی کال پہ ان سب سیگمنٹس آف سوسائٹی کو، طلبہ، نوجوان، خواتین، لیبر یونینز، کسان، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، جن کا میں نے پہلے ذکر کیا، ان سب کو اپنے اپنے وکلاء، سول سوسائٹی ایٹ لارج، پبلک، ووٹر، دیکھیں ہم نے اپنے حلقوں میں لاکھوں ووٹ لیے ہیں۔ میں اپنی ذات کی بات کرتا ہوں، میں نے شاید میری دوسری اور تیسری بڑی لیڈ ہے پورے پاکستان میں میاں والی کے بعد، لاکھوں ووٹ حلقوں سے نکلے ہیں، اور وہ ووٹر ہے جس نے ہماری روپوشیوں میں صرف عمران خان کے نام پہ، عمران خان کی کال پہ، عمران خان کے نشان پہ، تصویر پہ ووٹ دیا ہے۔ ہم ان تمام دوستوں سے، بہنوں سے، بھائیوں سے، ووٹر سے، پبلک سے یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ بڑی تعداد میں نکلیں گے، اسلام آباد کی طرف جائیں گے، تو ہی اس بوگس نظام کا ہم سامنا کر سکیں گے، اور اس بوگس نظام کے سامنے کھڑے ہو سکیں گے، اور تبھی ہم رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنے کی جو جدوجہد خان صاحب نے حکم کی ہے، ہم اس پہ عمل درآمد کر سکیں گے۔ تو سب نکلیں، 24 کو نکلیں، اور یہ سمجھ کے نکلیں کہ ہم اسلام آباد ہاتھ لگانے کے لیے نہیں جا رہے ہیں، ہاتھ لگا کے واپس آنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں۔ جب تک یہ مطالبات تسلیم نہیں ہوں گے، ہم سب آپ کے ساتھ ہوں گے۔ یہ ہمارا ملک ہے، یہ دارالخلافہ بھی ہمارا ہے، یہ ادارے بھی ہمارے ہیں، وہاں بیٹھنا ہمارا حق ہے۔ ہم وہاں پہ جا کے بیٹھیں گے، اور خان صاحب کا حکم یہ ہے، اور ہمارے لوگوں کی خواہش بھی یہ ہے، کہ جب تک وہ مطالبات تسلیم نہیں ہو جائیں گے تب تک ہم واپس نہیں آئیں گے۔ کسی گرفتاری سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر تشدد کریں گے تو یہ کریں گے، آپ تو نہتے ہیں، مگر یاد رکھیے گا آپ کی تعداد لاکھوں میں ہوگی، تو یہ جو لوگ آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے یہ بھی آپ میں سے ہیں، ان کے گھروں میں ان کے بچے، ان کی فیملیز، یہ بھی عمران خان کے ووٹر ہیں۔ چاہے کوئی پولیس کھڑی کی جاتی ہے آگے، چاہے رینجرز ڈپیوٹ کیے جاتے ہیں، وہ سب بھی آپ کے ہی ووٹرز ہیں، اور وہ آپ سے ہمیں بتاتے ہیں۔ دیکھیں نظام کو آپ چیک کریں کہ 3 اپوزیشن لیڈر اٹھا لیے جاتے ہیں اکٹھے، پنجاب اسمبلی کا اپوزیشن لیڈر، سینٹ کا اپوزیشن لیڈر، اور نیشنل اسمبلی آف پاکستان کا اپوزیشن لیڈر، تو رہ کی گیا جو پیچھے کیا رہ گیا اس ملک میں؟ مطلب اتنی زیادہ لا قانونیت، اتنا قانون کا مذاق ہے، اور پھر بعد میں اس کو کور کیسے کرتے ہیں جی، کہتے ہیں دفعہ 144 جو تھی وہ لگ گئی تھی، تو کیا رہ گیا ہمارے پاس؟ یعنی کہ اپوزیشن لیڈر جو اسمبلی کے فلور کے اوپر بات کرتے ہیں، تو خان صاحب نے جو کال دی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے ہی یہی پیغامات تھے جو ان سیگمنٹس آف سوسائٹی کو ہم آج دینا چاہتے تھے، اور آج پشاور تھے تو ہم نے یہی مناسب سمجھا کہ آپ بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کے جو ہے یہ میسج پورے پاکستان کو خان صاحب کا پہنچایا جائے۔ انشاءاللہ خان صاحب کا جو ڈیلی میسج ہوگا وہ ہم لوگوں تک آپ کے تھرو پہنچائیں گے، اور 24 کو ایک کامیاب احتجاجی مارچ ہوگا اسلام آباد کی طرف، جو وہاں جا کے بیٹھے گا انشاءاللہ میرے رب کو اگر منظور ہوا، اور پھر جب تک یہ مطالبات پورے نہیں ہوں گے واپس نہیں آئیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ مطلب جو مقدمات ہیں وہ کیا بطور وہ ہوں گے، واپس کروائیں گے آپ لوگ کے مطابق جیسے مقدمات صوبے میں؟ یہ تو ناظرین آپ نے پی ڈی اے کے لیڈر شیخ وقاص اکرم کی بات چیت سنی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم اسلام آباد جا رہے ہیں 24 کو، لیکن واپس آنے کے لیے ہرگز نہیں جائیں گے، کیونکہ ہم جب اس وقت تک واپس نہیں آئیں گے جب تک کہ ہمارے مطالبات منظور نہیں کر لیے جاتے، خان کی رہائی ممکن نہیں ہو جاتی۔ انہوں نے اپیل کی ہے کہ خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میری طاقت میرے اسٹوڈنٹس ہیں، میری نوجوان نسل ہے، ان کو ہر صورت نکلنا چاہیے، ہمارے لیے نہیں، میرے لیے نہیں، لیکن عدلیہ کے لیے نکلیں کہ یہ اپنا کام صحیح طریقے سے انجام دے سکیں، ان پر کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ تو یہ تھے جناب شیخ وقاص اکرم، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔